एजाज सैयद साहब, हमने देखा मुख्तलिफ तरामीम में मौलाना साहब का क्या किरदार रहा। तब तो मौलाना साहब ने नहीं कहा कि मैं कानून की खिलाफ वर्जी करूंगा, मैं मैंडेट को नहीं मानता, मैं इलेक्शंस को नहीं मानता, लेकिन इस मामले पे मौलाना साहब इतना हार्ड स्टांस ले रहे हैं, क्या वजह है इसकी? अलीना, मैं पार्लियामेंट में मौजूद था जब मौलाना साहब ये खिताब कर रहे थे और मैं पार्लियामेंट की गैलरी से, नेशनल असम्बली की गैलरी से बैठा हुआ मौलाना की एक बड़ी ज़बरदस्त तकरीर सुन रहा था और मैं हैरान हो रहा था कि मौलाना साहब मौजूदा गवर्नमेंट के ऊपर भी, आइनी तरामीम के ऊपर भी तनकीद कर रहे थे। हालांकि आपको और हमें याद है कि 26वीं आइनी तरमीम पर मौलाना साहब ने खुद वोट दिया हुआ है इसी गवर्नमेंट को, इसी गवर्नमेंट का साथ दिया हुआ उन्होंने। दूसरी बात, जो कम उम्र शादियों की बात उन्होंने की, देखिए मौलाना फजल रहमान एक मजहबी तबके को, मजहबी सियासत को रिप्रेजेंट करते हैं पार्लियामेंट में। अनफॉर्चुनेटली जमात इस्लामी जो है वो अपना आप प्रूफ नहीं कर सकी, या बहुत सारी और वजूहात, लोगों ने उस पर ट्रस्ट नहीं किया, जमात इस्लामी की क़यादत आगे नहीं आ सकी। जमात इस्लामी आप ये कहें कि सियासी मंजरनामे से गायब होकर रह गई है नेशनल लेवल की पॉलिटिक्स में। उस वैक्यूम को भी मौलाना फजल रहमान ने फिल कर लिया। अब मसला कम उम्र शादियों का पाकिस्तानियों का कम है, यानी कि जो मुसलमान पाकिस्तानी हैं उनका कम है। सबसे ज़्यादा ये मसला है हमारे हिंदू पाकिस्तानियों का, हमारे क्रिश्चियन पाकिस्तानियों का और हमारे उन पाकिस्तानियों का जो दूसरे मज़ाहब से ताल्लुक़ रखते हैं। आप सिंध में जाके सूरत हाल तो देखें, कम उम्र की हिंदू बच्चियों को वर्गलाया जाता है, उनको बाज़ केसेस में अगवा किया जाता है, वो अपने माँ बाप से दूर चली जाती हैं और बाद में बताया जाता है कि उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया है। 16 साल की बच्ची, 15 साल की बच्ची, 14 साल की बच्ची, और फिर अदालत में पेश करके उनका निकाह हो जाता है, उनकी शादी के सारे मामलात पूरे हो जाते हैं। सबसे ज़्यादा तकलीफ़ में हमारे यहाँ वो पाकिस्तानी हैं जिनकी बच्चियाँ, जिनका मज़हब दूसरा है, जिनकी बच्चियों को वर्गला कर बाज़ लोग शादियाँ कर लेते हैं, उनका अगवा का जो मुकदमा है वो ख़त्म हो जाता है, माँ बाप का जो राइट होता है वो ख़त्म हो जाता है, और वो जो अगवाकार हैं वो शादीशुदा बनकर बाकी सारे जराइम कर लेते हैं। मैं इनको जुर्म ही कहूँगा। ये कानून जब पास हुआ था इत्तेफाक से, उस वक्त भी हम पार्लियामेंट में मौजूद थे। सबसे ज़्यादा खुश इस कानून के बारे में हमारे नॉन मुस्लिम पाकिस्तानी थे, हमारे क्रिश्चियन पाकिस्तानी थे, हमारे हिंदू पाकिस्तानी थे। इस कानून का सबसे ज़्यादा फ़ायदा उनको हुआ क्योंकि उनकी बच्चियों को तहफ़्फ़ुज़ मिला। क्योंकि हमारे यहाँ मैं कहूँगा ऐसे भेड़िए मौजूद हैं जो दूसरे मज़ाहब की बच्चियों को अगवा करते हैं, अगवा करके उनके साथ ना जाने क्या क्या होता है, और फिर बाद में कह देते हैं कि हमने तो उन्हें इस्लाम कबूल करवा के शादी कर ली। इस्लाम का भी गलत इस्तेमाल करते हैं। सबसे ज़्यादा तकलीफ़ तो उन लोगों को थी। क्या मौलाना फजल रहमान साहब ने उनके बारे में एक लफ्ज़ बोला? नहीं बोला, क्योंकि मौलाना साहब का वो हल्का नहीं है, मौलाना साहब के फॉलोअर्स वो नहीं है। कसूर उनका ये है कि वो इस वतन में रहते हैं और इस वतन का जो अक्सरियती मजहब है वो नहीं है उनका। मौलाना साहब उनकी जिम्मेदारी क्यों लें, उनकी नुमाइंदगी क्यों करें? मौलाना साहब ने सिर्फ वोट लेने हैं, अपने लोगों को खुश करना है जो मजहब के नाम पर इनको वोट देते हैं। मैं मौलाना साहब का बड़ा दिल से एहतराम करता हूँ। पाकिस्तान की पार्लियामेंट में अगर 3, 4, 5 बंदे जो सबसे सीनियर हैं जिनका बड़ा एहतराम है, उनमें एक मौलाना साहब भी है, लेकिन अफसोस कि वोट के लिए वो बाकी तमाम के राइट्स को खा जाएंगे, बाकी राइट्स को ऐसी की तैसी फेर देंगे। और इस्लामी नजरियाती कौंसिल की बात आप करते हैं, जी। आप मुझे बताएं, इस्लामी नजरियाती कौंसिल की रिकमेंडेशन के अलावा तो कोई पावर भी नहीं है। और इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के केस में क्या किया? अपनी क्रेडिबिलिटी को नीचे फेंक दिया। आपके और मेरे सामने है वो। तो मैं अर्ज ये करूंगा कि मेहरबानी करें, जनरल ज़ियाउल हक साहब ने इंट्रोड्यूस करवाई थी इस्लामी नजरियाती कौंसिल पार्लियामेंट के सामने एक बड़ी सी दीवार के तौर पे, कि जब भी पार्लियामेंट कोई कानून साजी करे, कभी इस्लामी नजरियाती कौंसिल आकर खड़ी हो जाए, कभी सुप्रीम कोर्ट आकर खड़े हो जाए और कभी कोई और आन के खड़ा हो जाए। तो रहम करे इस मुल्क के ऊपर। अगर इस पार्लियामेंट ने कोई एक अच्छा काम किया है वो ये कानून साजी किया है। लेट्स जॉइन हैंड्स। ठीक है एजाज साहब, आपका पॉइंट आ गया। मज़हर अब्बास साहब, आप क्या समझते हैं, क्या ये प्रोसीजर का मसला भी है कि अगर मौलाना साहब को, जैसे वो इसहाक डार से शाकी हैं या फिर वो ये शाकी हैं कि उनसे मशवरा नहीं किया गया, उनको ऑन बोर्ड नहीं लिया गया, अगर ले लिया जाता तो ये मामला इस तरह से ना जाते?
اب جہاں تک پہنچ گئے ہیں یہاں سے باہر راستہ کیا ہے؟ دیکھیں اس کا جواب تو اسحاق ڈار صاحب دیں یا وفاقی حکومت دے کہ اگر انہوں نے مولانا سے گفتگو کی تھی, مولانا کو کوئی ایشورنس دلائی تھی, تو پھر وفاقی حکومت اس کا جواب دے کہ جب اس نے یہ قانون سازی کی تو مولانا کو وہ کیا یقین دہانیاں کرائیں تھیں اس میں. لیکن بنیادی طور پہ جو مولانا بات کر رہے ہیں وہ درست نہیں ہے, اس لیے کہ مولانا کو یہ سوچنا چاہیے, یہ میرا خیال ہے ہمارے علماء کرام کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ جو اس کے ریزنز ہیں وہ بڑے مختلف ہیں. اکنامک ریزنز ہیں, عام طور پہ یہ چیزیں ہمیں لوور کلاس اور لوور مڈل کلاس اور مڈل کلاس میں ملتی ہیں. اس میں پاپولیشن, آپ پاپولیشن کے ایشو کو ڈسکس نہیں کر سکتے. اس ملک میں آپ بڑھتی ہوئی آبادی کے ایشو پر کوئی ڈیبیٹ نہیں کر سکتے کہ کتنا بڑا طوفان کھڑا ہے. حالانکہ اس سب سے بڑی ایمرجنسی ہے ملک کے لیے. دوسری بات یہ کہ مولانا تو خواتین کی حکمرانی کے بھی خلاف تھے, پھر انہوں نے محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ مل کر جو ہے وہ کشمیر کمیٹی کے بھی چیئرمین بن گئے اس پارلیمنٹ میں. تو اس وقت کیا ہوا؟ اس وقت بھی تو یہ ایسے ہی آرگومنٹس دیے جا رہے تھے نا کہ جو ہے خاتون جو ہے وہ عورت جو ہے کسی اسلامی ملک میں کیسے وزیر اعظم بن سکتی ہے. لیکن اس ملک کے لوگوں نے انہیں وزیر اعظم بنایا. یہی بات فاطمہ جناح کے ایشو پر بھی آ گئی تھی, فاطمہ جناح کے خلاف بھی فتوے جاری کر دیے تھے. تو خدا کے لیے ہمارے علماء کرام کو اس چیز, کیونکہ ایسا بھی وقت آیا تھا کہ جب ہمارے بہت سے ایسے علماء کرام جو ہے وہ ٹیلی ویژن اسکرین پر آنے کو جو ہے وہ غیر اسلامی قرار دیتے تھے. پھر انہی علماء کرام کو ہم نے ٹی وی اسکرین پر آتے بھی دیکھا اس ساری چیزیں. تو میرا خیال ہے اس معاملے پر جو ہے بالکل وفاقی حکومت کو مولانا کو مطمئن کرنا چاہیے. اگر انہوں نے کوئی یقین دہانی کرائی ہے تو ان کو پھر انہیں سیٹسفائی کرنا چاہیے. مطمئن تک بات صرف محدود رہے یا آپ نہیں, مولانا کو کنونس, دیکھیے مولانا کو کنونس کرنا چاہیے نا. آپ آرگیو کریں جو بھی ہے, لیکن مولانا کو بھی خود سوچنا چاہیے. ٹھیک ہے کہ یہ صرف مسئلہ, یہ جو معاملات ہیں اس کے اور بھی بہت سے چیزیں ہوتی ہیں. جس طرح باقی چیزوں کو بھی تو انہوں نے ریویو کیا نا. آخر وہ کیا تھا, آج کیا عورت کی حکمرانی کے بارے میں ان کا ویو کیا ہے, آج اس سلسلے میں ان کے اوپینینز کیا ہیں اس چیز میں. تو یہ جو چیزیں ہیں ہمارے یہاں, میرا خیال ہے خود علماء کرام کو آپس میں بھی بیٹھ کے ان چیزوں کو آج کی اسی طرح جیسے ہمارے یہاں ہو کیا رہا ہے. ہمارے یہاں تو 25 سال سے کم عمر کے لوگوں کو ووٹ کا رائٹ بھی ڈپرائیو کیا جا رہا ہے کہ 18 سال ایک طرف یہ کہا جاتا ہے. قیاس سے سنا ہے ویسے, لیکن ابھی مصدقہ اس سے متعلق کچھ نہیں, وضاحتیں بھی آ گئی ہیں حکومت کی. لیکن ایک چیز ہے سر, یہ تو ابھی ایویڈنٹ ہے کہ اس کے اوپر بارہا اس طرح موقف آتے ہیں, چاہے وہ مدرسے سے متعلق ہو یا پھر اب کم عمری کی شادی سے متعلق ہو. جے یو آئی کا ایک کنسسٹنٹ موقف رہا ہے, وہ مذہبی معاملات کے اوپر بڑی ریجڈ اپروچ دکھاتی ہے. لیکن آج یہ جو بات کی گئی ہے فلور آف دا ہاؤس سے کہ قانون کو نہیں مانتے, یہ اگر کوئی سیاستدان کہتا تو اس کے مختلف مطلب ہوتا. مذہبی ایک رہنما کے بالکل الگ معنی ہوتے ہیں, اس کی ایک الگ فالوئنگ ہوتی ہے اور بڑے لوگ مانتے ہیں, تو اس کی ریپریکشنز بھی بالکل الگ ہوتی ہیں, امپلیکیشنز بھی بالکل الگ ہوتی ہیں. بے نظیر, کنکلوڈنگ کامنٹ میں یہ کہیے گا کہ آپ سمجھتی ہیں اس کے اوپر, جیسے مزہ صاحب کہہ رہے تھے کہ مولانا کو آن بورڈ لے لیا جائے, معاملے کو سلجھا لیا جائے فہم و تفہیم سے تو بہتر ہے, یا پھر آپ سمجھتی ہیں کہ اس کا کچھ اور معاملہ ہونا چاہیے اور اس کے اوپر سخت ایکشن لیا جانا چاہیے؟ علینا, اس پہ تو کوئی کمپرومائز ہی نہیں ہونا چاہیے. یہ تو بچے اور بچیوں کا, خاص طور پہ بچوں کی پوری زندگی کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ. جو جس طرح ان کی صحت پہ, ان کی تعلیم پہ, ان معاملات پہ جو اثر ہوگا, اس پہ تو کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. میرے خیال سے تو بہتر ہوگا کہ اب پچھلے سال یہ قانون بن گیا اسلام آباد میں, اس پہ پبلک اویئرنیس کو کیمپین چلائی جائے حکومت کی طرف سے, تاکہ لوگوں کو بتایا جائے کہ اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں اور اس پہ کیا اثر پڑتا ہے بچوں کی زندگی پہ. ویسے آپ لوگوں نے بڑی قیمتی تجاویز شیئر کی, لیکن ایک چیز پر ایڈ کر دوں, اب تو حکومت کو چاہیے کہ مزید اگر اس طرح کا بیان آیا ہے سخت, تو اس کے اوپر سختی سے تشہیر کی جائے اور آ کر یہ بولا جائے کہ جو اس کی خلاف ورزی کرے گا, جہاں بھی خلاف ورزی کرتا ہوا پایا گیا, اس کے ساتھ قانون اور سختی سے پیش آئے گا. آئی تھنک دیٹ وڈ بی دا پرفیکٹ آنسر ٹو اٹ.